अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। बात करेंगे आज हैदर अली जो हमारे क्रिकेटर हैं उनके हवाले से, उन पर जो केस चल रहा था और वो इस केस की कार्रवाई को भुगत रहे थे। फाइनली आज उनसे तमाम जो चार्ज है वो ख़त्म कर दिया गया है और उन्हें बाइज़्ज़त बरी कर दिया गया है। सबसे पहले मैं केस का अगर पस मंज़र बयान करूं तो तकरीबन ये अगस्त की बात है, जब उन पर इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने किसी खातून के साथ रेप किया है, ज़्यादती की है, जिस पर मुकदमा चला। मैनचेस्टर पुलिस ने जो है वो उनको गिरफ़्तार किया और उसके बाद अदालती कार्रवाई चलती रही और अब चौंके सितंबर शुरू हो गया है। तकरीबन 1 माह से ज़्यादा, कुछ दिन कहेंगे, ये कार्रवाई चलती रही है और फाइनली आज जो है वो केस का फ़ैसला आ गया है। अदालत ने कहा है कि जी क्रिकेटर हैदर अली के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिले हैं जिसकी बुनियाद पर उन्हें बाइज़्ज़त बरी कर दिया जाता है। और अगर क्रिकेटर हैदर अली के हवाले से बात करें तो उन्होंने पहले ही कहा था कि जी मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन ज़ाहिर सी बात है चूँकि इल्ज़ाम बड़ा था और ये इल्ज़ाम लगा था दौरे इंग्लैंड के दौरान जब टीम जा रही थी, तो हैदर अली भी उसका हिस्सा थे और उस टाइम हैदर अली पर ये इल्ज़ाम लगा था। लेकिन उन पर ये कड़ा वक्त था जब पीसीबी ने भी उनका साथ छोड़ दिया था और उन्हें मुअत्तल कर दिया था और कहा था कि हैदर अली एक क्रिमिनल केस में जो है वो मुलविस हैं, उसकी कार्रवाई चल रही है, तो लिहाजा उन्हें मुअत्तल किया जाता है फ़िलहाल टिल फर्दर ऑर्डर। तो आज अगर बताएं तो मैनचेस्टर पुलिस को कोई भी जो सबूत हैं वो नहीं मिले हैदर अली के ख़िलाफ़ और आज उन्होंने अदालत से जो है वो अदालत के रूबरू पेश हुए और अदालत ने उन्हें रिहा कर दिया है और इस केस से भी वो बाइज़्ज़त बरी हो चुके हैं। ये वाक़या है बेसिकली 4 अगस्त को लगभग जो है वो ये केस खुला है, केस ओपन हुआ है और उससे पहले जुलाई में ये वाक़या हुआ है। कहा गया कि जी इन्होंने खातून के साथ ज़्यादती की है। इसके अगर पस मंज़र में जाएँ तो चंद माह पहले की ही ये बात है, जबकि कुछ लोग अगर कहें तो सोशल मीडिया पर इस हवाले से काफ़ी जंग भी चल रही थी। सोशल मीडिया पर 2 धड़े बन गए थे, जिसमें एक धड़ा हैदर अली के अगेंस्ट जबकि एक जो है वो उसके हक में था और काफ़ी ज़्यादा हैदर अली जो है वो ख़बरों में नज़र आए उस दौरान और उनका करियर जो है वो ख़ासा मुतासिर भी हुआ और ख़ास तौर पर उस टाइम जब वो पीक पे एक दौरा इंग्लैंड चल रहा था और उन्होंने जाना था और उस टाइम जो है वो उनके ऊपर टफ़ टाइम आया और ऐसे वक्त में पीसीबी ने भी उनका साथ छोड़ दिया और उन्हें मुअत्तल कर दिया था। तो यकीनन हैदर अली पिछले 1-2 माह से संगीन इल्ज़ामात की जद में थे और आज उनसे ये इल्ज़ाम जो है वो दूर हट चुका है और वो बाइज़्ज़त जो है वो बरी कर लिए गए हैं। ये केस अदालत में चला है और सवाल अब यहाँ पर यह है कि इस तरह के इल्ज़ामात जब मशहूर शख्सियात पर लगते हैं, खा वो क्रिकेटर्स हों, कोई एक्टर हो, कोई किसी भी शोबे से, किसी पेशे से उसका ताल्लुक़ है, जब वो मशहूर हो जाए तो उस पर मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात लगते हैं। उसकी वजह ये होती है कि इन इल्ज़ामात को लगाने का बेसिकली पीछे पस मंज़र ये होता है कि उसको कैरियर को तबाह करना होता है। अब उसमें कौन मुलविस था ये तो चीज़ें नहीं आई, लेकिन इसका नुकसान हैदर अली को बहुत ज़्यादा उठाना पड़ा क्योंकि उनका करियर बहुत मुतासिर हुआ। मीडिया पर उनका फेम ख़त्म हो गया, सोशल मीडिया पर उनके ख़िलाफ़ काफ़ी क्या साराइयाँ होने लगीं और वो ख़बरों में आने लगे और नेगेटिव ख़बरों में आने लगे। बजाय वो करियर के ऊपर जो है वो ऊपर जा रहे होते, आगे बढ़ते, वो पीछे चले गए कुछ स्टेप्स और फिर जब इदारे ने उनका साथ भी छोड़ दिया तो यकीनी तौर पर ये एक बहुत बड़ी उनके ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा जो टफ़ टाइम था वो गुज़रा है। और होता यूँ है कि बाज़ औक़ात इस तरह के इल्ज़ामात तब लगते हैं जब ज़ाती किसी की रंजिश हो या करियर किसी का तबाह करना हो या फिर मतलब ये कि ज़ाती मफादात इसमें ज़्यादा शामिल होते हैं। अब हैदर अली के पीछे कौन ज़ाती मफादात में मुलविस था ये तो अब हैदर अली बताएंगे जब वो अपना मौक़िफ़ देंगे। आज वैसे मैनचेस्टर पुलिस ने उनको कह दिया है कि जी आप पर कोई इल्ज़ाम नहीं है। उनको जल्द अज जल्द पासपोर्ट भी मिल जाएगा क्योंकि जब ये केस चला तो उनसे पासपोर्ट भी ले लिया गया था, ज़ब्त कर लिया गया था क्योंकि इंटरनेशनल कवानीन है और इंटरनेशनल कवानीन में ख़ास तौर पे जब आपका नाम भी हो, आप ऊपर से एक क्रिकेटर हो, टीम में आपका जो है वो फेम भी हो, तो फिर आप पर ये होता है कि आपसे जो चीज़ें होती हैं वो भी ज़ब्त कर ली जाती हैं और उनसे पासपोर्ट ले लिया गया था और उनको अब जल्द पासपोर्ट भी मिल जाएगा और उन पर जो लगे इल्ज़ामात थे वो तो वैसे ही जो है वो गलत साबित हो चुके हैं, यानी कि उनको फंसाने की कोशिश की गई थी और आज अदालत ने उन्हें इस मुकदमे से बाइज़्ज़त बरी जो है वो
کر لیا ہے. اس طرح کے جو الزامات ہیں ان پر لگے، جس پر کھیل پر بھی ان کا ظاہر پریشر تھا، ایک دباؤ پڑا، کھیل پر ان کا اثر الگ پڑا. اس کے علاوہ جو ان کا فیم تھا اس پر الگ اثر پڑا. ذاتی زندگی میں آپ پہ ایک الگ پریشر ہوتا ہے. تو حیدر علی نے اس دوران جو ہے وہ بڑے ٹف ٹائم گزارے ہیں اور بڑے ٹف سوالوں کا بھی جواب دیا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حیدر علی جو ہے وہ جب واپس آئیں گے تو کیا ان کا جو کھویا ہوا فیم تھا یا پھر جو ان کی کھوئی ہوئی وہ رسپیکٹ تھی جو متاثر ہوئی، یا پھر ان کے کیریئر پہ جو داغ لگا، یہ کون مٹائے گا؟ کیونکہ ہوتا عموماً یہ ہے کہ اس طرح کے الزامات لگانا بہت آسان ہوتا ہے، پھر ان کو ہٹانا بہت مشکل ہوتا ہے. کیونکہ اب الزام لگا، وہ بے شک ثابت نہیں ہوا، لیکن پھر بھی کچھ عرصے تک سوشل میڈیا پر یہی چیزیں چلتی رہیں گی حیدر علی کے خلاف. اور اس سے قبل 2 ماہ تک تو حیدر علی خبروں میں ہی رہے ہیں اور ان کو جو سوشل میڈیا پر ٹرول کیا گیا. بہت سارے لوگوں نے یہ بھی لکھا کہ جی ہمارے جو لوگ ہیں جب فیمس ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، جبکہ بہت سارے لوگوں نے کہا کہ جی حیدر علی ایسا کیسے ممکن ہے، بالکل بھی نہیں، وہ اس ٹائم کریئر کے اس اچھے پوائنٹ پر ہیں اور وہ اس طرح سے بالکل وہ امید ہی نہیں کر رہے تھے ان سے. کیونکہ ظاہر ہے جہاں مخالفین کی تعداد تھی تو وہاں پر فینس کی تعداد بھی کافی زیادہ تھی، تو اس طرح کی چیزیں فینس جو ہیں وہ ٹالریٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن ایک مرتبہ پھر اب سوشل میڈیا پہ ایک لمبی بحث چھڑ جائے گی، بلکہ چھڑ چکی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کچھ لوگ کہ جی اب بہت سارے بیشتر لوگ ان کی فیور میں ہیں. لیکن پھر سے یہی سوال آ جاتا ہے کہ کیا اب جو پی سی بی ہے وہ اپنا فیصلہ واپس لے گا، یعنی حیدر علی کو جو ہے وہ ریسٹور کیا جائے گا؟ کیونکہ فوری طور پر عموماً دیکھیں ہمارے کرکٹرز کا مورال تب ڈاؤن ہوتا ہے جب ہوتا یوں ہے کہ ان پر جب کوئی ٹف ٹائم آ رہا ہوتا ہے تو پھر جس طرح سے پی سی بی ہے یا اس طرح کے جو ادارے ہیں وہ آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں تو آپ زیادہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں، آپ کا کیریئر پورا کا پورا داؤ پہ لگ جاتا ہے. کیونکہ فیلڈ میں آنے کے لیے کرکٹ میں آنے کے لیے جو ہے وہ کافی آپ محنت کرتے ہیں، بہت زیادہ اپنے آپ کا اپنا فوکس اس پر کرتے ہیں، اور انٹرنیشنل سیریز میں حصہ لینے کے لیے آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ کن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، وہ بالکل کھلاڑیوں کو اندازہ ہے اس بات کا. تو وہ سوچ سمجھ کر ہی اسٹیپ لیتے ہیں، اور وہ بھی جب بیرون ملک جا رہے ہوں، سرحد پار جا رہے ہوں، تو پھر وہ زیادہ محتاط بھی رہتے ہیں. اور اس حوالے سے پی سی بی جو ہے وہ ان کی ٹریننگ، ان کی کاؤنسلنگ جو ہے وہ کر رہا ہوتا ہے. تو پھر اس طرح کے بلیم جب لگیں تو پھر اس طرح پی سی بی کو بھی کھلاڑیوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، نہ کہ جی ان کے وہ اگینسٹ چلا جائے اور ان کو معطل کر دے. بہرحال سچویشن ایسی تھی کہ پی سی بی کو بھی معطل کرنا پڑا، کیونکہ ابھی کچھ کیس ثابت ہوا نہیں تھا اس ٹائم، اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ان کو ضروری لگیں تو انہوں نے معطل کر دیا. لیکن آج ثابت ہو گیا ہے کہ حیدر علی پر جو لگے الزامات تھے وہ جھوٹ کا پلندہ تھے، کوئی ثبوت نہیں ملا. مانچسٹر پولیس کافی عرصے سے اس کیس کے پیچھے لگی ہوئی تھی، لیکن آج انہوں نے عدالت میں آ کے بتایا کہ جی ان کے خلاف نہ کوئی ثبوت ہے، نہ اس طرح کے شواہد ملے ہیں. ایون موبائل فون سے بھی اگر انہوں نے فرانزک کیا تو ادھر سے بھی کچھ جو ہے وہ برآمد نہیں ہوا، جس سے حیدر علی بالکل بے قصور ثابت ہو چکے ہیں. اور وقت نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ بے گناہوں پر جب الزامات لگتے ہیں تو پھر وہ زیادہ لمبا عرصے نہیں چلتے ہیں. تو دوستو حیدر علی کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ان پر جو لگے الزامات ہیں بالآخر انہوں نے جو ہے وہ ثبوت دے دیا ہے کہ وہ بے قصور تھے، اور اب ان کا کیریئر کیا وہ کس طرح سے کم بیک کریں گے، پہلے سے زیادہ اچھی فارم میں آئیں گے، یا پھر ان کا کیریئر متاثر ہوگا، اور کیا پی سی بی ان کو واپس رکھ لے گا؟ اس سوال کا جو جواب ہے وہ آپ لوگ ضرور دیجیے گا اپنے کامنٹ کے ذریعے، اور اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ کل پھر بات ہوگی آپ سے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.